बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान ने एक बार फिर भारत की तारीखी बेइज्जती कर दी है और पाकिस्तान ने भारतीय अफवाज को ट्रेनिंग देने से इनकार कर दिया है। इस खबर की तफसील आपको बताएंगे। फिर हम आपको बताएंगे कि चीन ने ईरान पर पाबंदियों के बावजूद उस पर जो 400 अरब डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट का ऐलान किया था, उस पर आज अमली तौर पर दस्तखत कर दिए हैं चीन ने, और उसके बदले में चीन ने ईरान से क्या मांगा है और अब भारत और सऊदी अरब को कितना नुकसान पहुंचने वाला है चीन और ईरान की तरफ से कि भारत और सऊदी अरब की नींदें हराम हो गई हैं। इस खबर की तफसील भी आपको बताएंगे। फिर आपको बताएंगे कि भारत इस वक्त कितनी कोशिशें कर रहा है कि किसी भी तरह से पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात बेहतर हो जाएं, और सबसे आखिर में हम आपको बताएंगे कि अमेरिकी प्रेसिडेंट और बरतानवी वजीर आजम के दरमियान बात हुई है और वो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव और सी पैक के खिलाफ क्या करने वाले हैं। तो डिटेल्स में जाते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। 18 मार्च को उज़्बेकिस्तान के शहर ताशकंद में SCO की 36वीं एनुअल मीटिंग हुई थी, जिसमें यह डिसाइड हुआ था कि पाकिस्तान में मिलिट्री एक्सरसाइजेज होंगी और SCO के तमाम मेंबर्स पाकिस्तान जाएंगे और पाकिस्तानी फौज से ट्रेनिंग लेंगे कि टेररिज्म का खात्मा किस तरह से करते हैं। क्योंकि पाकिस्तान ने जिस तरह से टेररिज्म के खिलाफ जंग लड़ी है, शायद ही दुनिया का कोई दूसरा मुल्क हो जो ऐसी जंग जीत सके। अब वो भारत जो हमेशा से पाकिस्तान पर इल्ज़ामात लगाता रहा कि पाकिस्तान दहशतगर्दी को फ़रोग़ देता है और अमेरिका के आगे रोना धोना करता रहा कि पाकिस्तान दहशतगर्दों का सफाया नहीं कर सक रहा, और फिर अमेरिका हमसे डू मोर का मुतालबा करता था। फिर जब इमरान खान की हुकूमत आई तो इमरान खान ने पूरी दुनिया को असलियत दिखाई, पूरी दुनिया के सामने अमेरिका को एक्सपोज किया और बताया कि ये पाकिस्तान है जिसने दहशतगर्दों का सफाया किया है, और इस तरह से किया है जो अफगानिस्तान में पूरी दुनिया की फौजें मिलकर नहीं कर सकीं। और इस जंग में हमने कितनी जानें कुर्बान की हैं, हमारी मईशत तबाह हुई है, और ये जंग हमारी थी भी नहीं। अमेरिका ने इस जंग पर ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स खर्च कर दिए, लेकिन अमेरिका इस जंग से कुछ हासिल न कर सका। बहरहाल इमरान खान की हुकूमत आने के बाद अमेरिका ने हमसे डू मोर का मुतालबा करना छोड़ दिया और अमेरिका ने यह एक्सेप्ट किया कि पाकिस्तान ने इस जंग को किस खूबसूरती से लड़ा है और किस खूबसूरती से दहशतगर्दों को शिकस्त दी है, इस तरह दुनिया का कोई मुल्क भी नहीं कर सकता। लेकिन भारत उसके बावजूद भी पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडास करता रहा। आज वही भारत अपनी फौज को पाकिस्तान भेजना चाहता है और अपनी फौज से कहता है कि पाकिस्तान जाकर सीखो कि दहशतगर्दी का खात्मा किस तरह से करते हैं। इस पर हमने डिटेल में एक वीडियो बनाकर आपको दी थी। अब खबर यह है कि पाकिस्तान ने यह फैसला किया है कि पाकिस्तान भारतीय फौज को ट्रेनिंग नहीं देगा। पाकिस्तान चीन और रूस समेत दूसरे SCO मेंबर्स को भी इनवाइट कर रहा है, लेकिन भारत को किसी किस्म का कोई इनविटेशन नहीं जाएगा। पाकिस्तान का ये मौक़िफ़ है कि जंग हो या अमन हो, हमें किसी भी सूरत में भारतीय फौज अपनी सरजमीन पर बर्दाश्त नहीं है। चीन और रूस जैसे बड़े ममालिक, बड़ी ताकतें पाकिस्तान आकर पाकिस्तानी फौज से ट्रेनिंग लेंगे, लेकिन भारत इन मशकों में शरीक नहीं होगा। इन एक्सरसाइजेस का नाम है पब्बी एंटी टेरर एक्सरसाइजेस 2021, और ये गुजरात खारियां वाला पब्बी नहीं है, ये नौशहरा डिस्ट्रिक्ट वाला ही पब्बी है जो KPK में है। दूसरी खबर यह है कि भारत जो बड़े जश्न मना रहा था कि हमने पाकिस्तान और सऊदी अरब की दोस्ती में दरार डाल दी है, हमने पाकिस्तान और सऊदी अरब को एक दूसरे से दूर कर दिया है, क्योंकि सऊदी अरब भारत के साथ मिलकर मिलिट्री एक्सरसाइजेस करने वाला है, जिस पर अल जजीरा ने यह भी लिखा था कि सऊदी अरब भारत से क्या सीखने जा रहा है। भारत तो एक कागजी शेर है, और अल जजीरा ने भारत और पाकिस्तान की फोर्सेस का मवाजना भी किया था, इनके पास जो टेक्नोलॉजी है उसका भी मवाजना किया था। इस पर हमने एक वीडियो भी बनाई थी, इस पर अभी ज़्यादा बात नहीं करते। तो भारत में बड़े जश्न मनाए जा रहे थे कि सऊदी अरब और भारत मिलकर मिलिट्री एक्सरसाइजेस करने वाले हैं। दूसरी तरफ भारत ने JF-17 थंडर को बदनाम करने की जो कोशिश की थी, तो इन दोनों चीज़ों में भी भारत को मुंह की खानी पड़ी, क्योंकि सऊदी अरब पाकिस्तान पहुंच चुका है। भारत और सऊदी अरब की मिलिट्री एक्सरसाइजेस होने की तो अभी बातें हो रही थी, लेकिन पाकिस्तान के साथ एक्सरसाइजेस करने के लिए सऊदी फोर्सेस आज पाकिस्तान पहुंच चुकी हैं। यूनाइटेड स्टेट की फोर्सेस भी पहुंचने वाली हैं, और इन एक्सरसाइजेस का नाम है मल्टी नेशनल एयर एक्सरसाइज।
اس میں یونائٹڈ اسٹیٹس اپنے طیاروں کے ساتھ شرکت کرے گا، سعودی عرب بھی اپنے طیارے لے کر آیا ہے، ٹورنیڈو ایئر کرافٹس، اور پاکستان اپنے JF-17 تھنڈر کے ساتھ شرکت کرے گا۔ اس کے علاوہ مصر، جارڈن اور بحرین بغیر طیاروں کے شرکت کریں گے۔ جب سے عمران خان اور جنرل باجوہ کی جوڑی بنی ہے، بھارت کو پے در پے ذلت اور شرمندگیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اگلی خبر یہ ہے کہ ایران پر پابندیوں کے باوجود چین نے ایران پر جو $400 ارب کی انویسٹمنٹ کا اعلان کیا تھا، آج چین نے اس پر عملی طور پر دستخط کر دیے ہیں، اور بھارت جو بار بار ایران کو اپنے ساتھ واپس ملانے کی کوششیں کر رہا تھا، اب وہ یہ کوشش کرنے کا خواب ہی دیکھ سکتا ہے۔ 400 سے 600 ارب ڈالرز تک کی انویسٹمنٹ چین ایران کے اوپر کر سکتا ہے۔ دوسرے لفظوں میں چین نے ایران کو خرید لیا ہے، اور اس کے بدلے ایران اگلے 25 سال کے لیے چین کی تمام انرجی کی ضروریات کو پورا کرے گا۔ یعنی ایران اگلے 25 سال کے لیے چین کو تیل دے گا، چین کو گیس دے گا، اور جتنا ممکن ہو سکے سستے ترین ریٹ پر دے گا۔ اس سے ایران کو بھی فائدہ ہے، کیونکہ ایران سے تو کوئی تیل خریدتا نہیں تھا، امریکہ کسی بھی ملک کو ایران سے تیل خریدنے نہیں دیتا تھا، تھوڑا بہت تیل وہ بلیک مارکیٹ میں بیچا کرتا تھا۔ اب چین اس سے لیگلی تیل خریدے گا، اور امریکہ چین کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ تو ایران کو یہ فائدہ ہوگا کہ ایٹ لیسٹ اس کا تیل بکے گا تو صحیح، اور ظاہر ہے کہ وہ اپنا پروفٹ بھی رکھے گا، اور چین کو بھی بہت زیادہ فائدہ ہوگا، کیونکہ بھارت اور چین دنیا کے بڑے امپورٹرز ہیں تیل کے۔ چین پوری دنیا کو ہر طرح کی ایکسپورٹ کرتا ہے، لیکن صرف ایک ہی چیز جو چین سب سے بڑے پیمانے پر امپورٹ کرتا ہے تو وہ ہے پیٹرول۔ تو اس کا بھی چین نے حل نکال لیا ہے کہ وہ اب انتہائی سستا پیٹرول خریدے گا، اور اب ایران 25 سال کے لیے، اگلے 25 سال کے لیے اس معاہدے سے پیچھے نہیں ہٹ سکتا۔ پھر چونکہ چین ایران پر اتنی بڑی انویسٹمنٹ کرے گا، تو اس کو محفوظ بنانے کے لیے چین ایران کو سیکیورٹی بھی دے گا۔ تو ایران کی تو اللہ نے سن لی ہے، اس کی اس وقت 5 انگلیاں گھی میں ہیں، تو وہ پاگل ہے کہ وہ واپس بھارت کی طرف جائے گا، جسے چین شدید ناپسند کرتا ہے۔ تو اس معاہدے سے سب سے زیادہ نقصان جو ہوا ہے وہ سعودی عرب کو ہوا ہے، کیونکہ چین اب سعودی عرب سے تیل نہیں خریدے گا، اور اس کے بعد دوسرا بڑا نقصان جو ہوا ہے وہ بھارت کو ہوا ہے۔ بھارت کو ایسے ہوا ہے کہ بھارت پر یورپ تک رسائی کے سارے راستے بند ہو گئے ہیں۔ بھارت کو یورپ کے لیے جو سب سے آسان راستہ تھا وہ پاکستان کے تھرو تھا، تو پاکستان بھی اس پر بند ہے، افغانستان بھی اب بند ہو چکا ہے، اور اب ایران بھی بند ہو جائے گا۔ اسے کافی لمبا راستہ طے کر کے یورپ تک پہنچنا ہوگا، اور اس پر بھارت کا جو خرچہ آئے گا وہ برداشت نہیں کر سکے گا۔ تو بھارت کو اب پاکستان اور چین کے سامنے جھکنا پڑے گا، اور وہ جھک رہا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں کئی دنوں سے۔ اور اس کی صرف ایک ریزن نہیں ہے، بہت ساری ریزنز ہیں، ہم آپ کو وقتاً فوقتاً ویڈیوز میں بتاتے رہتے ہیں، لیکن یہ بھی ایک بہت بڑی ریزن ہے۔ کل کا آپ نے جنرل نروانے کا بیان نہیں سنا؟ جو بھارتی آرمی چیف ہیں، وہ کل میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہہ رہے تھے کہ ایک ہی طرح کے تجربوں کو بار بار کر کے مختلف ریزلٹس ایکسپیکٹ کرنا بے وقوفی ہے۔ یعنی ان کا مطلب تھا کہ ہم نے پاکستان پر دباؤ بھی ڈال کے دیکھ لیا، LOC پر کشیدگی کر کے بھی دیکھ لی، اس کے تو وہی ریزلٹس آ رہے ہیں، پاکستان کا تو کچھ بگڑ نہیں رہا، تو اب ہم صلح کر کے دیکھتے ہیں، امن کر کے دیکھتے ہیں۔ دوسری طرف وہ مودی جو کبھی پاکستان کا وجود تسلیم نہیں کرتا تھا، جو اکھنڈ بھارت کی بات کرتا تھا، وہ یوم پاکستان پر عمران خان کو مبارکباد دے رہا ہے۔ تو یہ ساری ایک چال ہے، یہ سارا ڈرامہ ہے، کیونکہ پاکستان اور چین اس وقت چاروں طرف سے بھارت کو گھیر چکے ہیں۔ دوسرا، پاکستان نے بھارت کو اتنا ایکسپوز کر دیا ہے کہ اب پوری دنیا میں کوئی مودی کو پسند نہیں کرتا، کوئی بھارت کو پسند نہیں کرتا، اور بھارت جو چاہتا تھا کہ کسی طرح سے چین سے جان چھوٹے تاکہ ہم پاکستان کے ساتھ کشیدگی کو مزید بڑھا کر اپنی فوج کی کوئی فیس سیونگ کر سکیں، تو امریکہ نے اسے کہا ہے کہ پاکستان ہی تو چین کی اصل طاقت ہے، چین جو کچھ بھارت کے ساتھ کر رہا ہے اس کی بیک پہ پاکستان ہے، اگر وہ چین کو کمزور کرنا چاہتا ہے تاکہ چین سے لڑا جا سکے تو پاکستان کو اپنے ساتھ ملانا ہوگا۔ اور بھارت کو یہ بڑا مذاق لگتا ہے کہ ہم جب چاہیں پاکستان کے ساتھ ڈرامہ کر کے پاکستان کے ساتھ صلح کر دیں گے، اور جب چاہے کشیدگی بڑھا لیں گے۔ اس وقت تو آپ نے صلح کرنی ہی ہے، کیونکہ پاکستان نے آپ کو گردن سے پکڑا ہوا ہے۔ اب آ جاتے ہیں آخری خبر پر،
जो बाइडन ने बरतानवी वज़ीर आज़म जॉनसन को कॉल की है और उसे कहा है कि हमने चीन के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का कोई हरीफ तलाश करना है, यानी उसके मुतबादिल कोई दूसरा प्लान लेकर आते हैं, कोई उसके मुकाबले का प्रोजेक्ट लेकर आते हैं, या फिर आप उन तमाम ममालिक को चीन से बेहतर ऑफर देकर अपने साथ मिलाने की कोशिशें करें जिन ममालिक को चीन ने इस प्रोजेक्ट के लिए अपने साथ मिलाया हुआ है। नाजरीन, आपकी सबके बारे में क्या राय है? कमेंट्स में अपनी राय का इजहार करते रहें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सच टीवी को सब्सक्राइब करें, सच टीवी फैमिली का हिस्सा बने, और हमारी वीडियोस पसंद आएँ तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा पाकिस्तानियों तक ये मैसेजेस पहुँचते रहें।